अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी दुआओं से हम भी खैरियत से हैं। आज जिस टॉपिक पे जिस मौजू पे हम बात करने जा रहे हैं वो है हिंदू किस नबी की उम्मत है, और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, ताकि इन फ्यूचर आपको हमारी न्यू वीडियो हासिल हो सके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। आप हमारी इस वीडियो में एंड तक बने रहे ताकि आपको इसके बारे में पूरी मालूमात हासिल हो। चलो वीडियो शुरू करते हैं। इंसानियत की इस दुनिया में आमद का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और इसके बाद दुनिया में मुख्तलिफ़ कौमें वक्त गुज़रने के साथ साथ आबाद होती रहीं। अल्लाह ताला ने दुनिया की हर कौम की हिदायत के लिए मुख्तलिफ़ वक्तों में कमोबेश 1,24,000 अंबिया इकराम को भेजा, और आज दुनिया में कई बड़े मज़ाहिब मौजूद हैं जो कि मुख्तलिफ़ अंबिया इकराम की तालीमात को फ़ॉलो करते हैं। इन्हीं में से एक मज़हब हिंदू मत भी है, जिसका ये दावा है कि इनका सनातन धर्म यानी हिंदू मत धर्म दुनिया का सबसे कदीम तरीन मज़हब है, जबकि इनके मुताबिक हिंदुस्तान की सरज़मीन पर कभी भी किसी नबी को नहीं भेजा गया। हिंदुओं के पास भी कुरान मजीद की ही तरह भगवानों की तरफ से भेजी गई किताबें वेदास की सूरत में मौजूद हैं, जिसमें इनके मुताबिक किसी भी पैगंबर का कोई ज़िक्र नहीं, लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल उलट है। अगर इनकी सरज़मीन पर कोई नबी वाकई नहीं भेजा गया तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र इनकी किताबों के अंदर कैसे मौजूद है? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनकी कश्ती का ज़िक्र क्यों बयान किया गया है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी का ज़िक्र किसने बयान किया है? और एक अल्लाह की इबादत का क्यों कहा गया है? और अगर हिंदू मत की मुक़द्दस किताबें वाकई किसी नबी पर नाजिल होने वाली तालीमात हैं तो वो कौन से नबी हैं? यानी यह हिंदू आखिर किस नबी की उम्मत है? आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सब सवालात के जवाबात तारीख़ से जानेंगे। हिंदू पंडितों के मुताबिक हिंदू मत दुनिया का कदीम तरीन मज़हब है, इतना कदीम कि जब इस्लाम या मुसलमानों का कोई वजूद तक नहीं था, जो कि सही भी है क्योंकि कुफ्र और शिरक की इब्तदा इसी दिन से हो गई थी जब आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया और कुफ्र और शिरक के अंदर मुब्तला हो गया। इसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम भी बुत परस्त थी। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने भी एक बछड़े को खुदा बना रखा था, और यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत के वक्त भी खाना काबा के अंदर तकरीबन 360 बुत मौजूद थे, जिससे पता चलता है कि बुत परस्ती का आगाज़ इंसानियत की इब्तदा से है, मगर इसका ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से नहीं बल्कि गुमराहियत से है। हिंदू स्कॉलर्स का ये भी दावा है कि हिंदुस्तान का असल मज़हब हिंदू मत है, जबकि इस्लाम को तो अभी सिर्फ 1400 साल ही गुजरे हैं, लिहाजा इस्लाम का हिंदुस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं। लेकिन शायद वो इस बात को नहीं जानते कि दुनिया का पहला पैगंबर ही हिंदुस्तान की सरज़मीन पर उतारा गया था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में हिंदुस्तान के अंदर श्रीलंका की एक पहाड़ी पर उतारा गया, जहाँ पर आज भी इनके कदम का निशान मौजूद है। यानी हिंदुस्तान की सरज़मीन पर पहला कदम रखने वाला आदमी ही एक मुसलमान था, जिसका मतलब इस्लाम की इब्तदा ही हिंदुस्तान की सरज़मीन से हुई। हैरान कुन तौर पर लफ्ज़ आदम भी हिंदुस्तान की ज़बान यानी संस्कृत का एक लफ्ज़ है, जिसका संस्कृत में मतलब है पहला, शुरुआती या फिर ओरिजिनल। और अगर हिंदू इस बात से इनकार भी करना चाहें तो नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी अपनी मुक़द्दस किताब ऋग्वेदा और भविष्य पुराना में आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, फ़रिश्तों का इनको सजदा करना, हज़रत अम्मा हव्वा की तख्लीक, शैतान का इन दोनों को बहकाना और फिर ज़मीन पर उतारने का वाज़े तौर पर ज़िक्र मौजूद है। मत्स्य पुराना के अंदर लिखा है कि खुदा ने आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म को 2 हिस्सों में तकसीम किया, एक को संभुआ मनु यानी आदम अलैहिस्सलाम और दूसरे को शत्रु पाका बनाया, जिसे आज मुसलमान अम्मा हव्वा के नाम से जानते हैं। और बिल्कुल यही बातें कुरान मजीद और बाइबल के अंदर भी वाज़े तौर पर मौजूद हैं। यानी अगर इन तीनों बड़ी किताबों में एक ही बात लिखी है तो इनको लिखने वाला भी कोई एक ही होगा, जो कि एक खुदा की तरफ ही इशारा करता है। सो अब सवाल ये है कि ये किताब लेकर आखिर हिंदुस्तान की सरज़मीन पर किस नबी को भेजा गया? सबसे पहली बात है कि हिंदू नाम का कोई मज़हब तारीख़ के अंदर मौजूद नहीं,
اور نہ ہی ہندو مذہب کی کتابوں میں اور نہ ہی کسی اور آسمانی کتابوں کے اندر اس کا کوئی بھی ذکر موجود ہے۔ ہندو دراصل سناتن دھرم کے نام سے تاریخ میں موجود ہے، جس کا مطلب ہے کہ مذہب پر قائم رہنے والا۔ تاریخ کے حوالوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہندوؤں کی مقدس کتاب ویداس کسی اور پر نہیں بلکہ حضرت نوح علیہ السلام پر نازل کی گئی۔ ویدوں کے اندر پیغمبر کے نام سے منو کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، لہٰذا نوح علیہ السلام کو بڑے سیلاب والا منو کہہ کر پکارا گیا ہے، اور ان کی کشتی سے لے کر سیلاب تک کا سارا واقعہ ویدوں کے اندر تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ ویدوں کے اندر لکھا ہے کہ جب دنیا سیلاب کے بعد دوبارہ آباد ہوگی تو میں اس میں ویدوں کو نافذ کروں گا، اور یہی سارا واقعہ بھوشیہ پرانا چیپٹر 4-7 کے اندر بھی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ لفظ نوح بھی سنسکرت زبان کے اندر ہی موجود ہے، جس کا مطلب ہے بوٹ یعنی کشتی والا، بالکل وہی مطلب جو کہ قرآن مجید کے اندر بھی موجود ہے۔ اور حیران کن طور پر ویداس میں نوح علیہ السلام کو کل 74 مرتبہ ان کے نام کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، یعنی ویداس بار بار نوح علیہ السلام کا نام لے کر ان کے واقعات بیان کر رہی ہے، جس کا مطلب ہے کہ نوح علیہ السلام اور ہندو مت کے درمیان کوئی نہ کوئی تعلق ضرور موجود ہے۔ قرآن مجید میں نوح علیہ السلام کی قوم کو صابی کہہ کر پکارا گیا ہے، جو کہ عراق کی سرزمین کو کہتے ہیں جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے تھے۔ ان کی قوم بھی ایسے ہی مشرک تھی، انہوں نے تمام انبیاء کرام کی تعلیمات کو یا تو بدل دیا تھا یا پھر بھلا ڈالا تھا، اور ایسے ہی بتوں کی پوجا کیا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ یہ لوگ فرشتوں کی بھی پوجا کرتے، اور ہر کام کروانے کے لیے انہوں نے ایک الگ خدا مورتیوں کی صورت میں بنا رکھے تھے۔ یہ لوگ ستاروں اور آگ کے بھی پجاری تھے، اس لیے آج بھی ہندو قوم ستاروں کے علم پر یقین رکھتی ہے اور آگ کی پرستش بھی کرتی ہے، مگر یہ سب کچھ جان کر بھی اور اپنی کتابوں کے اندر اتنی واضح طور پر ایک خدا اور پیغمبروں کی تعلیمات کو دیکھ کر بھی آخر یہ ہندو قوم اس کا انکار کیوں کرتی ہے؟ اس بات کا جواب ایک حدیث مبارکہ کے اندر ہمیں کچھ اس طرح سے ملتا ہے، جس میں بخاری شریف میں حضرت ابو سعید سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام کو لایا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا کہ کیا آپ نے اپنی امت کو اللہ کا حکم پہنچایا تھا؟ نوح علیہ السلام عرض کریں گے، بے شک اے میرے مالک۔ پھر قوم نوح سے پوچھا جائے گا کہ کیا نوح نے میرا حکم تم تک پہنچایا تھا؟ تو وہ لوگ انکار کریں گے اور کہنے لگیں گے کہ ہمارے پاس تو کوئی ڈر سنانے والا نہیں آیا۔ پھر نوح علیہ السلام سے پوچھا جائے گا کہ کیا تمہارے پاس تمہاری بات کا کوئی گواہ ہے؟ وہ کہیں گے، اے میرے مالک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی امت۔ پھر تم لوگوں کو پیش کیا جائے گا تو تم لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے حق میں گواہی دینا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ بقرہ کی آیت 143 کی تلاوت فرمائی، اور اس طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنا دیا تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو اور رسول تم پر گواہ رہیں۔ یعنی اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ ہندو قوم ایسے ہی گمراہی میں مبتلا رہے گی اور کسی نبی کو کبھی بھی تسلیم نہیں کرے گی، جبکہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور انبیاء کرام کے حالات اور ان کی تعلیمات کے بارے میں مکمل معلومات ان کی اپنی ہی مقدس کتابوں کے اندر تفصیل کے ساتھ موجود ہیں، لیکن پھر بھی ہندو اس کو جھٹلاتے ہیں اور ایسے ہی قیامت تک جھٹلاتے رہیں گے۔ ہمیں امید ہے آپ نے یہ ویڈیو مکمل دیکھی لی ہوگی۔ جس طرح ہم نے اس ویڈیو میں جانا ہندو کس نبی کی امت ہے، اس کے بارے میں کافی انفارمیشن حاصل ہوئی اور بھی کافی چیزیں ہم نے اس ویڈیو میں جانی۔ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا تاکہ ان فیوچر جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو سب سے پہلے ملے۔ پھر سے ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔